अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। आज हमारा मौजू अल्लामा मोहम्मद इकबाल की मशहूर और तवील नज़्म शम्मा और शायर का तारुफ और पहले फ़ारसी बंद का तर्जुमा व तफ़हीम है। अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिएगा और कमेंट में हौसला अफजाई भी। अब आते हैं अपने मौजू की तरफ। 16 अप्रैल 1912 में इस्लामिया कॉलेज लाहौर में अंजुमन हिमायत इस्लाम का सालाना जलसा हुआ। सुल्तान अहमद साहब और इफ्तिखारुद्दीन साहब दोनों सदर महफिल थे। अल्लामा इकबाल ने आधी नज़्म मिर्ज़ा सुल्तान अहमद और बकिया आधी नज़्म सैयद इफ्तिखारुद्दीन की ज़ेर सदारत तरन्नुम से पढ़ी। अल्लामा इकबाल ने पिछले बरस के इजलास में नज़्म शिकवा सुनाई थी, जिसकी शोहरत को देखते हुए इस मरतबा 10,000 अफराद ये नज़्म सुनने के लिए वहाँ अंजुमन हिमायत इस्लाम के सालाना जलसे जमा थे। दरअसल तुर्की और इटली की जंग तराबलस और खिलाफत उस्मानिया के ज़वाल ने बरसगीर में इस नज़्म के लिए माहौल मुहैया कर दिया था। ये नज़्म फरवरी 1912 में लिखी गई थी। नज़्म शम्मा और शायर के ज़ाहिरी तौर पर दो हिस्से हैं। पहला हिस्सा जो मुख्तसर है, इसमें शायर शम्मा से मुखातिब होता है और अपना दर्द दिल बयान करता है। ये 5 अशार पर मुश्तमिल हिस्सा है जो फ़ारसी ज़ुबान में है, जबकि दूसरा हिस्सा जो 10 बंदों पर मुश्तमिल है, यानी जिसमें 10 बंद हैं, इसमें कुल 81 अशार हैं और ये हिस्सा उर्दू में है और ये पहले हिस्से का जवाब है। इस पहली वीडियो में हम पहले फ़ारसी बंद का तर्जुमा, तशरीह और तफ़हीम पेश करते हैं और आने वाली वीडियोस में इंशाअल्लाह बतदरीज हम मुकम्मल नज़्म का तर्जुमा, तज्ज़िया, तशरीह और तफ़हीम पेश करेंगे। पहला शेर है। दूश में गुफ्तम बशम ए मंजिल वीरान खेश, गैसुए तू अज परे परवाना दारद शानई। दूश में गुफ्तम, कल मैं कहता था बशम ए शमा से मंजिले वीरान खेश, अपने घर की, अपने वीरान घर की, अपनी उजड़े हुए घर की जो शमा थी उससे मैं कहता था। क्या कहा? गीसुए तू अज परे परवाना दारद शानई। गीसू कहते हैं जुल्फे, बाल। गीसुए तू, तेरी जुल्फों के लिए, अज परे परवाना, परवाने का जो पर है, दारद शाना, शाना कहते हैं कंघी को, वो कंघी का काम देता है। मतलब तेरी रौनक जो है, शम्मा की रौनक परवानों के जलने से है। वो जलते हैं तो तेरी लौ में, तेरे हुस्न में मज़ीद इजाफा होता है और उसके जो पर हैं परवानों के, वो तेरी जुल्फों के लिए कंघी का काम देते हैं। दूसरा शेर। दर जहां मिसले चिरागे लालाए सहरास्तम, नए नसीबे महफिले नए किस्मते काशानाए। कहते हैं कि मैं इस जहान में, दर जहां, मैं इस दुनिया में, मिसले चिराग की तरह हूँ, लालाए सहरा, लाला वो फूल, मिसले चिराग लाला, लाला का फूल जो कहाँ पे हो? सहरा में। दर जहां मिसले चिराग लालाए सहरास्तम, मैं इस दुनिया में, मैं इस जहान में ऐसे हूँ जिस तरह के सहरा में कोई लाला का फूल होता है। नए नसीब महफिले, वो सहरा में जो लाला का फूल है, ना उसके नसीब में कोई महफिल है, नए किस्मत का शान है, ना कोई घर है जिसमें वो रोशनी कर सके। तो खुद को लाला सहरा के चिराग से मिसाल देने की वजह क्या है कि इस शेर में शायर अपनी तन्हाई की तरफ इशारा करता है। भरे शहर में अल्लामा इकबाल अपने आप को तन्हा महसूस करते हैं। उसकी वजह ये थी कि उनके हम फिक्र, हम ख्याल लोग उस दौर में उनके इर्द गिर्द ना होने के बराबर थे। तीसरा शेर। मुद्दते माने दे तू मन हम नफस मी सोख तुम, मुद्दत यानी बड़े अरसे से, एक मुद्दत से, माने दे तू तुम्हारी तरह,
من ہم نفس می سوختم، میں اپنے آپ کو جلا رہا ہوں۔ در طواف شعلہ ام، لیکن میرے شعلے کے طواف کے لیے بالے نزد پروانہ، کسی پروانے نے پر نہیں مارا ہے۔ مقصد کیا ہے؟ کہتے ہیں کہ شاعر کہتا ہے شمع تم بھی جل رہی ہو اور میں بھی جل رہا ہوں، لیکن تم پر فدا ہونے کے لیے بہت سے پروانے تیار رہتے ہیں، لیکن میرے ساتھ چلنے کو کوئی پروانہ تیار نہیں ہوتا ہے۔ میری آگ میں وہ سوز نہیں ہے جو پروانوں کو پرواز کرنے پہ یا جان دینے پہ آمادہ کر سکے۔ چوتھا شعر، می تپد صد جلوہ در جان عمل فرسود من، تڑپ رہے ہیں می تپد صد جلوہ، سینکڑوں جلوے، در جان عمل میری آرزوؤں کی جان میں، فرسود من جو میری آرزو میں میری جان تڑپ رہی ہے، جو میری جان میں جو آرزویں کافی عرصے سے تڑپ رہی ہیں، ان کے سینکڑوں جلوے ہیں، لیکن برنمی خیزد عظیم محفل دل دیوانہ، لیکن نمی خیزد نہیں اٹھتا نظر آتا عظیم محفل، اس محفل میں سے دل دیوانہ، کوئی دیوانہ دل اٹھتا نظر نہیں آتا ہے۔ میری جان میں جو آرزوؤں کی تکمیل میں تڑپ رہی ہے، اس میں سینکڑوں جلوے تڑپ رہے ہیں۔ میرے دل کی آرزوؤں اور تمناؤں میں میرا ساتھ دینے والا کوئی نہیں ہے، کوئی اس محفل سے دیوانے دل والا بندہ نہیں اٹھتا ہے، کوئی دیوانہ نظر نہیں آتا ہے، جبکہ سینکڑوں جلوے جو ہیں وہ میری جان میں تڑپ رہے ہیں۔ جس طرح کہ وہ اردو میں ایک شعر ہے علامہ محمد اقبال کا کہ کبھی اے حقیقت منتظر نظر آ لباس مجاز میں، کہ ہزاروں سجدے تڑپ رہے ہیں میری جبین نیاز میں۔ تو یہی بات یہاں فارسی میں کہتے ہیں، می تپد صد جلوہ در جان عمل فرسود من۔ اگلا شعر جی، پانچواں اور آخری شعر، از کجا این آتش عالم فروز اندوختی، کرمک بے مایہ را سوز کلیم اندوختی۔ کہتے ہیں کہاں سے لی تو نے، از کجا کہاں سے لی تو نے، این آتش یہ آگ کہ عالم فروز اندوختی، جو پوری دنیا کو روشن کرنے والی ہے۔ تو نے یہ آگ کہاں سے لی ہے جو پوری دنیا کو روشن کرنے والی ہے، جس کی روشنی دنیا میں پھیلنے والی۔ کرمک بے مایہ را، اور اس آگ نے، اس کرمک کہتے ہیں چھوٹا پتنگا کیڑا، بے مایہ جس کی کوئی حقیقت نہیں ہے، اس کو بھی کیا سکھا دیا ہے، سوز کلیم اندوختی، اس نے کلیم کا سوز سکھا دیا ہے۔ یعنی ایسی آگ جس نے ایک پتنگے کو قربان ہونے کا فلسفہ سمجھا دیا ہے، کلیم کا سوز سکھا دیا۔ دراصل ان اشعار میں جو یہ پانچوں شعر ہیں، شاعر اپنا اور شمع کا موازنہ کر رہا ہے۔ اقبال کہتے ہیں کہ شمع پر جل مرنے کے لیے سینکڑوں پروانے تیار ہو جاتے ہیں، لیکن میرا ساتھ دینے کو کوئی دل جلا تیار نہیں ہوتا ہے، کوئی دیوانہ دل والا میری ارد گرد، میری آگ کے گرد پرواز کرنے کو تیار نہیں۔ کاش مجھے بھی وہی حرارت، وہی سوز مل جائے جو شمع کو ملا ہے، تاکہ میں بھی اپنی محفل کے پروانوں کو چلنے کے لیے یا جلنے کے لیے بےتاب کر دوں۔ ان اشعار میں علامہ اقبال ذاتی طور پر سوز کلیم سے محرومی کا احساس بھی بیان کر رہے ہیں کہ وہ عملی طور پر جو ہے ملت کے لیے کچھ نہ کر سکے۔ تو یہ پہلا بند تھا اس نظم کا۔ انشاءاللہ اگلے بند جو اس نظم کے اس حصے کے جواب میں ہے، یہ تو شاعر کا قول تھا، آگے شمع نے جو کچھ کہا ہے انشاءاللہ ہم وہ اگلی ویڈیوز میں اس کو بیان کریں گے۔